हेलो एवरीवन, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे क्या जो लोग परदेश जाना चाहते हैं या जो लोग परदेश जाने का सोच रहे हैं या जो लोग परदेश में हैं तो हमें किन मुल्कों में जाना चाहिए। परदेश काटना जो अगर हमने सोच लिया कि अगर परदेश काटना ही है तो हम किन मुल्कों में जाएं जहां हम बेहतर अपना मुस्तकबिल बना सकते हैं या बेहतर अपनी कमाई वगैरह कर सकते हैं या फ्यूचर हमारा अच्छा हो। तो आज हम बात करेंगे कि बहुत ज़्यादा लोग जो अरब की तरफ जाते हैं परदेश काटने के लिए, काम करने के लिए, अपना फ्यूचर बनाने के लिए, पैसा कमाने के लिए, तो क्या अरब बेहतर है या बहुत लोग यूरोप की तरफ आते हैं, क्या यूरोप बेहतर है। आज हम इस चीज़ पे डिस्कस करेंगे क्योंकि मेरे दोस्त वगैरह बहुत ज़्यादा मुझसे सवाल करते रहते हैं कि हम लोग यूरोप कैसे आएँ या किस तरह आ सकते हैं और क्या यूरोप जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए। तो इस वजह से मैंने कहा चलो व्लॉग बना दें तो मेरे दोस्त वगैरह भी देख लेंगे और लोगों को भी मालूमात मिल जाएगी। तो बहुत लोगों का सवाल ये होता है कि हम लोग यूरोप में जाएं या अरब में जाएं। तो बेहतर यही है, आप सबको भी पता है कि हम अरब में पाकिस्तानी लोग आसानी से जा सकते हैं, बाई एयर जा सकते हैं, लीगल तरीके से जा सकते हैं, वीज़ा मिलता है, सब तरीके हैं। जैसा कि मैं ख़ुद भी 5 से 6 साल पहले अरब में ही काट के आया हूँ, दुबई में। तो आप लोग भी कोशिश करें कि एक बार अगर आपने डिसाइड कर लिया कि परदेश आपने काटना है तो आप एक बार कोशिश करें, पहले कोशिश करें यूरोप की तरफ। अगर आप यूरोप की तरफ आ सकते हैं, आपका लीगल कोई वे निकल आता है, आप लीगल तरीके से आ सकते हैं वर्क परमिट पे या फिर स्टडी वीज़े पे, या आपका कोई इधर है वो आपको कोई वर्क परमिट आपका निकलवा सकता है या स्पॉन्सर कर सकता है कुछ भी। अगर आपका कोई फैमिली का मेंबर है इधर तो अगर वो पुराना हो चुका है, उसके अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह कंप्लीट है तो वो आपको किसी न किसी तरीके से बुला सकता है। दूसरा तरीका ये है कि आप पहले अरब में जाएं। अरब में जाके, क्योंकि अरब में हम आसानी से जा सकते हैं। अरब में जाना हम पाकिस्तानियों के लिए मुश्किल नहीं है। हम दुबई जाएं या सऊदीया जाएं, वहाँ मेहनत करें, वहाँ 2-4 साल लगाएं और वहाँ से फिर हम कोशिश करें यूरोप की तरफ। क्यों ना कि वहाँ मुस्तकबिल जो है, तकरीबन मैं 5 से 6 साल रहा हूँ, तो वहाँ मुस्तकबिल हमारा जितना भी हम कमा लें या जो कुछ भी कर लें, मुस्तकबिल आखिर में हमें अपने घर ही आना पड़ता है ना। हमें डॉक्यूमेंट हर 2 साल के बाद हमें वीज़े लगवाने पड़ते हैं और बहुत कुछ आपको शायद पता हो इस बारे में कि हम जब जाते हैं वीज़े के पैसे आते हैं, वीज़े के पैसे। और जो लोग आज़ाद हैं हर 2 साल के बाद उनको वीज़ा लगवाना पड़ता है जिसको बोलते हैं पताका। और सऊदीया में भी ऐसे ही है, तकरीबन हर साल के बाद 2 साल के बाद आपको रिन्यू कराना होता है। उसमें जो हमने साल भर कमाया होता है हम वहीं लगा देते हैं। अगर हम कंपनियों में काम करने जाते हैं तो कंपनियों में आपको पता है 1000, 1500, 2000, मैक्सिमम 2500, 3000 तक। तो कोशिश ये करें जो लोग अरब में जाते हैं वो लोग ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह लें, और ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह लेकर अगर जितने वो पुराने होते जाएंगे 4 से 5 साल, तो 5 साल के बाद उनका चांस लग सकता है। अरब के अंदर बहुत ज़्यादा लोग यहाँ यूरोप में आ रहे हैं जो बाई एयर तरीके से लीगल वे से यूरोप में पहुँच रहे हैं। तो आप भी अगर कोशिश करें कि अरब से यूरोप की तरफ बाई एयर तरीके से, लीगल तरीके से आ सकते हैं। कोशिश करनी चाहिए इंसान को, कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। और बेहतर यह है यूरोप, क्यों ना कि अरब के अंदर आपको पता है एक हमारा पाकिस्तानी नॉर्मल मज़दूर जाता है पाकिस्तान से अरब में। जब वो पहली बार जाता है तो उसको काम वगैरह तो आता नहीं है। अगर काम आता भी है वो लोग बोलते हैं आपको एक्सपीरियंस नहीं है बाहर कंट्री का या ये वो, चलें आप चले जाते हैं। वहाँ आपकी तकरीबन 1000 दिरहम या 1000 रियाल से सैलरी शुरू होती है, जिसमें खाना, घर और वो सब कुछ बहुत ज़्यादा मुश्किलातें पैदा होती है इंसान को। तो इसमें यह है कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको 1500, 2000 तक सैलरी मिलती होगी, जिसमें हम खा पी के बहुत ज़्यादा और क्या पैसे कम बचते हैं आखिर में। तो मैं आपको ये प्रेफर करूँगा आप यूरोप की तरफ निकलें, क्योंकि यूरोप थोड़ा सा मुश्किल है, पैसे ज़्यादा लगते हैं, पर इंसान को कोशिश करनी चाहिए। जब इंसान इरादा कर ले कि मैं ये करूँगा तो वो कर सकता है। तो लीगल वे से आएँ आप, क्योंकि अभी आपको पता होगा कि ये जो लोग डंकी लगा रहे हैं उनमें भी बहुत ज़्यादा मसले बन रहे हैं। हालांकि मैं ख़ुद भी डंकी लगा कर आया हूँ यहाँ फ्रांस में। तो मसला ये है कि आपका
یہ آپ کا لک ہے، اگر آپ ڈنکی لگا کر آتے ہیں تو آپ سیف طریقے سے پہنچ جائیں، ٹھیک ہے۔ پہلے میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا کہ آپ کوشش کریں کہ لیگل طریقے سے آپ یورپ میں انٹر ہو، لیگل طریقے سے آئیں، پیسے تھوڑے زیادہ لگ جائیں گے۔ آپ کوشش کریں کہ جو پاکستان میں لوگ ہیں یا پاکستان میں نئے جو سوچ رہے ہیں ہم نے پردیس میں جانا ہے یا کام کرنا ہے یا باہر اپنی گلف میں زندگی گزارنی ہے، یورپ میں گزارنی ہے اپنے فیوچر کے لیے، سب اپنے لیے سوچتے ہیں، تو کوشش یہ کریں اگر آپ مراد کہ اگر آپ ڈائریکٹ یورپ نہیں آ سکتے پاکستان سے تو آپ عرب کنٹریوں میں نکلیں، اور عرب میں پھر ٹھہرنا نہیں ہے آپ نے، کوشش یہ کریں کہ عرب سے بھی آگے کی کوشش کریں، یورپ کی طرف نکلیں، کیونکہ آپ جتنا عرب میں ایک مہینے میں کماتے ہیں یہاں جو نارمل مزدور یا لیبر ہے وہ تقریباً آپ کے عرب کے 6 مہینوں کی سیلری ایک مہینے میں یہاں کما لیتا ہے، تو آپ خود سوچیں کہ عرب کے لوگ کتنا پیچھے جائیں گے۔ تو یہ ہے کہ عرب میں 1000 یورو 1000 درہم ریال سیلری ہے، ادھر تقریباً آپ کو نارمل آدمی کو 1500 یورو سیلری ملتی ہے، تو اگر وہی حساب لگایا جائے تو تقریباً سے تقریباً 10,000 15,000 درہم اور ریال بنتے ہیں، جو ہر سال نارمل مزدور جو ہے نارمل جو ادھر آ کے شروعات کرتا ہے، حالانکہ بعد میں جو پھر آہستہ آہستہ آپ ترقی کرتے جائیں آپ کو زیادہ سے زیادہ بھی کما سکتے ہیں، یہاں پہ لوگ 3 4 5 6 ہزار یورو بھی کماتے ہیں مہینہ، جو لوگ خود کام کرتے ہیں، خود اپنے ٹھیکے لے لیتے ہیں یا کچھ بھی ہے۔ کوشش کرنی چاہیے انسان کو، اور میں آپ کو یہ پریفر کروں گا کہ یورپ کے اندر آپ اچھی کمائی کر سکتے ہیں، اگر آپ نے ڈیسائیڈ کر لیا ہے کہ آپ نے پردیس کاٹنا ہے تو پھر کوشش کریں کہ یورپ کی طرف نکلیں، کیونکہ یورپ میں ہمارا مستقبل ہے۔ ہم لوگوں کو یہاں آہستہ آہستہ کر کے ڈاکومنٹ مل جاتے ہیں، 2 3 سال مشکل ہوتے ہیں، اس کے بعد ڈاکومنٹ مل جاتے ہیں پاکستان آنے جانے کے لیے، آپ دنیا میں کہیں بھی جائیں، اور جب آپ انٹر ہوتے ہیں تو آپ کو تقریباً ایسے ڈاکومنٹ تو مل ہی جاتے ہیں کہ آپ یورپ میں کسی بھی کنٹری میں جا سکتے ہیں، اور اس کے بعد 2 3 سال آپ محنت کریں، کوشش کریں تو آپ کو ایسے ڈاکومنٹ مل جاتے ہیں جس سے آپ پاکستان آ جا سکتے ہیں، اپنی فیملی سے مل سکتے ہیں، اور تقریباً آپ جتنے پرانے ہوتے جائیں گے 5 سال 10 سال بعد کچھ ایسے حال نکل آتے ہیں کہ آپ کو نیشنلٹی مل جاتی ہے، تو آپ کو آنا جانا کوئی مشکل نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ عرب کے اندر لوگ 10 10 20 20 سال لگاتے ہیں، پھر بھی ان کو ویزے لگوانے پڑتے ہیں، نہ ان کو پاسپورٹ ملتا ہے نہ ان کو کچھ نیشنلٹی دی جاتی ہے، تو وہاں ہمارا مستقبل نہیں، ہمارا مستقبل ان ملکوں میں آپ نکلیں، آپ کوشش کریں، تو سوچیں اگر ہم وہاں ہم 6 مہینہ کام کریں اور یہاں 1 مہینہ کام کریں ایک برابر ہے، تو بہتر یہ ہے کہ یہاں تھوڑی مشکل ہوگی، آپ کو پیسہ زیادہ لگے گا، مشکلاتیں کاٹنی پڑیں گی، آپ اگر بائی ایئر آئیں گے آپ کو عرب میں تھوڑا کام کرنا پڑے گا، اس کے بعد عرب سے اگر آپ بائی ایئر آ سکتے آئیں گے، نہیں تو پھر ڈنکی وغیرہ آخری حال یہی ہے، تو اس میں بھی اللہ آپ کو کامیابی دے جن لوگوں نے سوچ لیا ہے، پر یہ ہے کہ وہ بھی آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے۔ اینڈ یہی ہے کہ آپ لوگوں کو میں یہی پریفر کروں گا کہ آپ کوشش کریں یورپ کی طرف، کیونکہ یورپ میں مستقبل ہے ہم لوگوں کا، کیونکہ یہاں پہ ہمیں ہر 2 سال کے بعد ڈاکومنٹ نئے کرانے کی ضرورت نہیں ہے، یہاں پہ ہر سال کے بعد ڈاکومنٹ نئے کرانے کی ضرورت نہیں ہے، جیسا کہ عربوں میں ہم جتنا 1 سال کا کماتے ہیں وہاں ہی 6 مہینے کے تو ہم ڈاکومنٹ نیو کرا دیتے ہیں، اس پہ پیسے لگا دیتے ہیں، یہ آپ لوگوں کو معلوم ہی ہوگا، تو کوشش یہ کریں، میں آپ کو یہ پریفر کروں گا، بار بار کہہ رہا ہوں کہ آپ یورپ کی طرف کوشش کرتے رہیں، ایک نہ ایک دن حل نکل آتا ہے۔ تو آگے بھی میں آپ کے لیے بہت زیادہ معلوماتی اور انفارمیٹو ویڈیو لے کر آتا رہوں گا، ولاگ وغیرہ، تو جن دوستوں نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا میرا چینل سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو شیئر کر دیں، اور کوئی آپ کو سوال وغیرہ ہو پوچھنے کے لیے کمنٹ ضرور کریں، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔